बलूचिस्तान में लापता अफराद और अवामी हुकूक की आड़ में अवाम को तशद्दुद पर उकसाने की कोशिश की गई। पेशा वराना मुसल्लह अफवाज की मौजूदगी में चंद पुरतशद्दुद अनासिर रियासती रिट को कमजोर नहीं कर सकते। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुकटी की ओपन एक्स स्पेस में अवाम से बराह रास्त गुफ्तगू। पाक फिजाइया के अफसर ने खातून को बचाने के लिए जान लुटा दी। इस्लामाबाद में मोटरसाइकिल सवार की खातून से दस्तदराजी। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक खातून को बचाने के लिए रुके तो मुलजिम ने फायरिंग कर दी। पाक फिजाइया का अफसर शहीद, मुलजिम फरार। विफाकी वजीर दाखिला का नोटिस, आईजी इस्लामाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली। लाहौर से 2 गैर मुल्की खवातीन के अगवा का केस। खवातीन से ज्यादती हुई या नहीं, पुलिस को मेडिकल रिपोर्ट का इंतजार। डीआईजी ऑपरेशंस कहते हैं 8 मुल्जिमान गिरफ्तार किए जा चुके। खवातीन का 164 का बयान कैसे लीक हुआ मालूम नहीं। केस लाहौर पुलिस देखेगी, सीसीडी नहीं। अलविदा रहबर आला शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की नमाज जनाजा इमाम खमीनी मुसल्ला सेंटर में अदा। सदर मसूद पज़िश्कियान, स्पीकर बाकर कालीबाफ और दीगर क़यादत की शिरकत। शहीद के 3 बेटे वालिद की नमाज जनाजा में शरीक हुए। सिक्योरिटी खदशात पर सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई शिरकत ना कर सके। अपने कायद को आखिरी सलाम के लिए ईरानी अवाम का समंदर उमड़ाया। अश्कबार आंखें, आहें, सिसकियाँ, दुआएं, शहरी धाड़े मार कर रोते रहे। शहीद रहबर आला की बेटी, बहू और नवासी की नमाज जनाजा भी अदा। तेहरान में मरकजी ताज़ियती जुलूस कल होगा। 8 जुलाई को नजफ और करबला में ताज़ियती तकारीब शेड्यूल्ड। शहीद सुप्रीम लीडर को 9 जुलाई को मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। पासदारान इनकलाब के कायम मकाम कमांडर अहमद वहीदी की शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई की नमाज जनाजा में शिरकत। अवाम में घुल मिल गए। शहरियों ने उन्हें गले लगाया, उनके हक में नारे लगाए। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वहीदी जंग के आगाज के बाद जुमे को पहली बार मंजर आम पर आए थे। अमरीका चाहता तो आयतुल्लाह खामनाई के जनाजे में ईरानी क़यादत को निशाना बना सकता था, मगर जौहरी मुज़ाकरात का रास्ता खुला रखने के लिए ऐसा नहीं करेंगे। सुप्रीम लीडर की तदफीन के बाद बातचीत दोबारा शुरू होगी। अमरीकी सदर की एक्सियोस से गुफ्तगू। कहा, आयतुल्लाह अली खामनाई के जनाजे पर ईरानियों को रोता देखकर हैरत हुई। मैं समझता था लोग उनसे नफरत करते हैं। सदर ट्रंप ने कहा, नेतन्याहू ने व्हाइट हाउस में मिलने की दरख्वास्त की है। इसराइली वज़ीर आज़म को मालूम है कि बॉस कौन है। अवाम शहीद रहबर आला के खून का बदला जरूर लेंगे। ईरान नाकाबिले शिकस्त, सेहूनी रियासत जवाल की तरफ जा रही है। सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रजाई का बयान। ईरानी फौज के तर्जुमान ने खबरदार किया कि दिन रात जंगी सलाहियतें बढ़ाने में मसरूफ हैं। दुश्मन की किसी भी गलत हरकत का भरपूर और सख्त जवाब देंगे। वजीर खारजा अब्बास अरागची से हिजबुल्लाह के वफ्द की मुलाकात। खित्ते की सूरत हाल, मुफाहमती याददाश्त पर तबादला ख्याल। कप्तानी का ताज एक बार फिर बाबर आजम के सर सज गया। दौरे वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट कप्तान मुकर्रर। शान मसूद की बतौर कप्तान छुट्टी। टीम में शामिल रहेंगे आमिर जमाल, अब्दुल्ला फजल, अली उस्मान, अजान उवैस, इमामुल हक, खुरम शहजाद भी स्क्वाड का हिस्सा। सऊ शकील की शमूलियत फिटनेस से मशरूत। आकिब जावेद कहते हैं शान मसूद की अपनी कारकर्दगी बेहतर रही, बतौर कप्तान बेहतर नताइज ना दे सके। टेलीकॉम बिल के जरिए किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी पर कब्जा होने का तासुर गलत। अगर कोई इंटरनेट के लिए जाती प्रॉपर्टी नहीं देना चाहता तो ये उसका कानूनी हक है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन बिल से मुताल्लिक तनाज़े पर हुकूमत की वजाहतें। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने बताया, निजी प्रॉपर्टी पर तनसीब के लिए मालिक से इजाजत ली जाएगी। मुजव्विज़ा कानून में अगर कोई इबहाम होता तो अदालतें दूर कर देती। वजीर आईटी शिजा फातिमा ख्वाजा ने कहा, टेलीकॉम का पुराना कानून मौजूदा दौर की जरूरियात से मुताबिकत नहीं रखता। एक्ट में तरामीम वक्त का तकाजा है। इत्तेफाक राय से कानून साजी की जा रही है। बिल का ये हरगिज मतलब नहीं कि किसी की जाती जमीन पर कब्जा किया जाएगा। The future of Pakistan-Turkey relations is infinitely promising and bright. President Erdogan and I reaffirmed our shared belief that dialogue, diplomacy and mutual respect, Turkey has always stood by Pakistan in difficult times.
دوستی مضبوط بنائیں گے، باہمی تجارت کا حجم $5 ارب تک لے جائیں گے۔ وزیر اعظم پاکستان اور ترک صدر کی ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس، دونوں رہنماؤں کا خطے کے تنازعات مل کر حل کرانے اور مشکل گھڑی میں شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا عزم۔ شہباز شریف کی جانب سے دوستی پر فخر کا اظہار، کہا صدر اردوان کے ساتھ جامع اور تعمیری بات چیت ہوئی، سماجی اور معاشی ترقی کے لیے تعاون پر شکر گزار ہیں۔ ترک صدر کا امن اور خوشحالی کے لیے پاکستان کی کوششوں کی حمایت جاری رکھنے کا اعلان۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت عالمی امن کے لیے انتہائی اہم قرار دی۔ Last year, when a war was imposed upon Pakistan, for no fault of ours, our armed forces, led by Field Marshal Saeed Asim Munir, our brave forces, within 4 to 5 days, defeated our enemy like never before. بھارت نے گزشتہ سال پاکستان پر جنگ مسلط کی، ہم نے اپنی سرزمین، وقار اور عزت کا دفاع کیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں ہماری مسلح افواج نے بے مثال بہادری کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب، کہا دشمن کو ایسی شکست دی کہ جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ مشکل وقت میں ترکی پاکستان کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا رہا۔ دفاع وطن کے لیے بہادری کی نئی تاریخ رقم کرنے والے عظیم سپوت کیپٹن کرنل شیر خان نشان حیدر کا 27واں یوم شہادت۔ جانباز سپوت نے 1999 میں کارگل کے محاذ پر دشمن کے 8 حملے ناکام بنا کر وہ داستان لکھی جو ہمیشہ کے لیے امر ہو گئی۔ ثوابی میں شہید کے مزار پر تقریب پھول چڑھائے گئے۔ صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا شہید کو خراج عقیدت، کہا قوم شہداء کی قربانیوں کی مقروض ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کیپٹن کرنل شیر خان نے مارکہ کارگل میں دشمن پر لرزہ طاری کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شہید کو خراج عقیدت، کہا دشمن بھی کیپٹن کرنل شیر خان شہید کی بہادری کا معترف ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اسکردو پہنچ گئے۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ کی تقریب حلف برداری میں شرکت کریں گے۔ بلاول بھٹو ایئرپورٹ پر مسافروں میں گھل مل گئے، سیلفیاں بھی بنوائیں۔ ایک تو گرمی، اوپر سے بدترین لوڈ شیڈنگ۔ لاہور میں لیسکو کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ گلشن راوی میں 7 ٹرانسفارمرز جل گئے۔ 24 گھنٹوں سے کئی علاقوں کی بجلی غائب، علاقہ مکین بے حال۔ شکایات لے کر سب ڈویژن گئے تو عملے نے صاف جواب دے دیا، کہا ٹرانسفارمر ہی نہیں ہے تو کیا لگا کے دیں۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 5 میں تیز رفتار واٹر ٹینکر موڑ کاٹتے ہوئے الٹ گیا۔ حادثے میں ڈرائیور جام بھاگ، سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ شارع فیصل پر تیز رفتار کار فٹ پاتھ پر چڑھ گئی، پیچھے سے آنے والا موٹر سائیکل سوار سلپ ہو کر زخمی ہو گیا۔ ویمنز T20 کرکٹ پر حکمرانی کس کی، فیصلہ آج ہوگا۔ فائنل میں آسٹریلیا اور انگلینڈ کی ٹیمز آمنے سامنے آئیں گی۔ میچ شام 7:30 بجے شیڈیول۔ پرتگال کا جلتا جنگل 4 روز سے شعلے بے قابو، 20,000 ایکڑ رقبہ راکھ ہو گیا۔ تیز ہواؤں کے باعث آگ پر قابو پانے میں مشکلات کا سامنا۔ 1100 سے زائد فائر فائٹرز امدادی کاموں میں مصروف۔ یونان کے جنگل میں بھی آتش زدگی، فضائی آلودگی بڑھ گئی۔ امریکہ کا 250واں یوم آزادی، ہر طرف ثقافتی رنگ بکھر گئے۔ جشن کا سماں واشنگٹن رنگوں اور روشنیوں سے جگمگا اٹھا، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔ مرکزی تقریب واشنگٹن مانومنٹ گراؤنڈ میں سیلیوٹ امریکہ کے نام سے ہوئی۔ صدر ٹرمپ اہلیہ کے ہمراہ شریک ہوئے، فنکاروں نے رنگ جمایا۔ نیو یارک میں سمندر کنارے آتش بازی، ڈرون شو کا دل فریب منظر دیکھنے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ جنگی طیاروں کے فلائی پاسٹ نے لہو گرمایا۔